बेसिक स्ट्रक्चर का जो जजमेंट है, व्हाई इज पार्लियामेंट स्लीपिंग ओवर इट? दुनिया का कानून है, मेरा कॉन्स्टिट्यूशन इन्विसेज करता है कि सेपरेशन ऑफ पावर, ट्राइकोटमी ऑफ पावर, 3 सतून होंगे, एक जुडिशरी होगी, एक एग्जीक्यूटिव होगी, एक पार्लिमान होगी, और कौन तय करेगा कि कौन क्या होगा? ये पार्लिमान करेगी। एग्जीक्यूटिव को चेक कौन करेगा? पार्लिमान करेगी। ये कॉन्स्टिट्यूशन कह रहे हैं, आइन में है। अब उस आइन की तशरीह में अगर आप उसके बुनियादी ढांचे की एक जजमेंट पास कर दें और उस जजमेंट में आप ये फैसला कर दें कि अपॉइंटमेंट भी खुद करेंगे आप, क्यों नहीं पार्लियामेंट पूछ रही? कैसे हो सकती है ये? वाई द रोल ऑफ द पार्लियामेंट्री कमेटी इज एब्सोल्युटली उसकी कोई गुंजाइश और लाइफ ही नहीं है, उसकी कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है। अगर किसी की रिमूवल की बात है तो वो भी दे आर द जजेस ऑफ देयर ओन कॉज। अपनी 85 जजमेंट्स में वो लिख भी चुके हैं ये बात, लेकिन स्टिल दे आर द खुलती थी, वो थी 3 सतूनों की। तो उसमें यह तसव्वुर कहाँ से कर लिया गया जिस तरह का उस जजमेंट में कहा, और एक लंबी बहस खोल दी गई। हमने कोशिश की, देखें एक अगर कोई थोड़ी बहुत मिलती जुलती बात कहीं से, और वो भी किसी और अंदाज में, किसी और पैराए में, एक इंडियन सुप्रीम कोर्ट की किसी जजमेंट की थोड़ी बहुत बात थी, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि आप एक बिल्कुल अनब्रिडल्ड, अनक्वेश्चन कोई ऐसी सूरत ले लें और कहें तो क्यों नहीं पार्लियामेंट देखती? इसको पार्लियामेंट देखे, बड़ी बात पर जाएं, अपने सियासी खौल से बाहर निकलें। जब तक आप इन चीज़ों को दुरुस्त नहीं करेंगे, जब तक आप इसकी ये जो फाउंडेशन है करेक्ट नहीं करेंगे, तो फिर ये स्पेस आप खुद छोड़ रहे हैं पार्लियामेंट से सर। एंड आई एम सेइंग दिस टू एवरीवन, आई एम सेइंग दिस टू द ट्रेजरी, आई एम सेइंग दिस टू द ऑपोजिशन। ये जितने बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडरशिप है, मैं सवाल उठा रहा हूं कि आप क्यों नहीं पूछ रहे? अगर आपको ये तकलीफ है कि आप पार्लियामेंट से मेंबर्स अरेस्ट हो जाएं, तो आइन पे हुए हमले पे आपको कोई तकलीफ नहीं है अरकान असेंबली को? वहां पर पॉलिटिकल पार्टीज बात नहीं कर सकती उस पर? पॉलिटिकल पार्टीज को बात करनी चाहिए। पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का हुलिया कोई एक जजमेंट बिगाड़ दे, आप उस पर सवाल नहीं उठा सकते? तो फिर तो डोरमेंट पार्लियामेंट है, आप जगह छोड़ रहे हैं, स्पेस छोड़ रहे हैं, कोई और कवर कर लेगा, फिर किसी पे क्या एतराज है? आप उसमें तावीलें ढूंढ रहे हैं, आप पॉलिटिकल रीजनिंग के पीछे। मैं खुद रोज अब इस सोच के साथ, इस घबराहट के साथ कि ये जितनी जगह पार्लियामेंट ने पिछले कुछ दिहाइयों में उसको आहिस्ता आहिस्ता छोड़ते हुए आज जिस जगह पर हम आकर खड़े हैं, ट्रस्ट मी फॉर दिस, आप मेरी बात पे यकीन कीजिए कि ये तकलीफ हमारा मुल्क उठा रहा है। जमहूरियत की अपनी एक फ़ायदा होता है, आप बातचीत करते हैं, नताइज पर पहुंचते हैं, कुछ अच्छा हो जाए। किसी भी वर्स्ट टाइप ऑफ डेमोक्रेटिक फॉर्म की, किसी बेस्ट टाइप ऑफ मार्शल लॉ से या किसी और अनकॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट से हर हाल में बेहतर होता है। आप अपने काम खुद आगे लेकर चलते हैं, बात करते हैं, लेकिन समहाउ व्हाई आर वी अपोलोजिस्ट? मैं समझने से कासिर हूं किस बात पर आपका लहजा माजरत ख्वाह खाना है। मैंने जिस किसी रहनुमा की बात सुनी, मुझे बहुत एहतराम है मौलाना फजलुर रहमान का, बड़ी अच्छी बात उन्होंने कल की, और उन्होंने कहा कि आईनी तरामीम तो यस करनी, आप बात करें किन आईनी तरामीम की? क्या आप बुनियादी ढांचे की तरफ रुख करते? बुनियादी ढांचे की जजमेंट को कभी जेरे बहस तो लाएं ऐवान के अंदर। उस नेशनल असेंबली में एक सवाल उठाकर देखें कि वो एक जजमेंट जिसने पूरी कॉन्स्टिट्यूशन को रिडंडेंट कर दिया, यू आर मोर देन लाइक 250 मेंबर्स सिटिंग इन द नेशनल असेंबली, नन इज आस्किंग, पूछ ही कोई नहीं रहा। अब हमारा तो ये एक रादर पब्लिक में आके हम बात करके पूछ सकते हैं, या कोई और सवाल उठा सकते हैं, या हुकूमत या अपोजिशन की किसी मोहरिक की तरफ से भेजी तहरीक पर आपको कोई रेजोल्यूशन पास करके आपको भेज सकते हैं कि सर इसको देखें, हाउ लॉन्ग यू विल कीप ऑन सिटिंग ऑन इट। इस बात पर मैं खुदा न खास्ता कोई मुखासमत नहीं खोल रहा, मैं ये चाहता हूं कि आप बुनियादें दुरुस्त करें, और जो पीछे तारीख है, इस तारीख में क्या अदालत में सियासत नहीं हुई? क्या अदालत में 58(2)(b को 184(3) के साथ बिल्कुल सब्स्टिट्यूट नहीं किया गया? मैं मिसालें पूछ रहा हूँ।
اگر نہیں ہوا تو نہیں ہوا ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ جو 58(2)(b کا فنکشن تھا ریموول آف دی پرائم منسٹر، وہ 184(3) میں اچیو ہوتا رہا. تو میرے ذہن میں صرف ایک سوال تھا، میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ کیا یہ بات کرنے کی بھی پابندی ہے قومی اسمبلی میں؟ آپ نہیں پوچھ سکتے؟ آپ کی سینٹ میں بات بڑے بڑے لیگل مائنڈز وہاں بیٹھے ہیں، کیسے میں مانوں کہ آپ نہیں یہ بات کر سکتے؟ سر آپ خود جگہ چھوڑتے جائیں گے تو پھر somebody will، پھر کسی سے کیا شکوہ؟ پھر چاہے ججز آئین کی تشریح کے بجائے آئین لکھنا شروع کر دیں، لکھیں گے وہ. میں نے دیکھا یہ جب میاں حمزہ شہباز صاحب کی گورنمنٹ ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے، ایک نو کانفیڈنس کی موو کے ذریعے انتخاب وزیر اعلیٰ کا ہوا، ووٹ بڑھے، پی ٹی آئی کی پارٹی کے 25-30 لوگ جو اس خوف کے تابع کہ ان کی ٹکٹ لے کے ہم باہر نہیں نکل سکتے، انہوں نے اپنے آپ کو ایک مختلف حیثیت میں کھڑا کر کے ان کی سپورٹ کو چھوڑا، تو نتیجتاً بزدار صاحب گورنمنٹ گر گئی، حمزہ صاحب الیکٹ ہو گئے. ایک مقدمہ چلا گیا سپریم کورٹ کے اندر، اور سپریم کورٹ نے فیصلہ یہ کیا، یس دے کین ووٹ بٹ دیئر ووٹس ول ناٹ بی کاؤنٹڈ. آئین میں تو ایسے نہیں لکھا تھا. تو ہم نے یہ بات اٹھائی کہ سر دس اماؤنٹس ٹو ری رائٹنگ دا کانسٹیٹیوشن. یہ آپ کا نہ اختیار ہے، نہ یہ وہ تشریح طلب بات ہے، یہ تو پلین سپیکنگ آف دی کانسٹیٹیوشنز ورڈز ہیں. نہ یہ فریمرز آف دی کانسٹیٹیوشن نے کبھی ایسے کنسیو کیا ہوگا جس طرح سے آپ نے فیصلہ دے دیا. 5 معزز جج صاحبان نے، لوگ پیٹتے مر گئے کہ بھائی فل کوٹ کر دو، نہیں کر سکے کیونکہ ٹلٹڈ تھے ٹوورڈز ون پارٹی اور ان کو فیور دینی تھی. اور پھر نہ کو دہائیاں دیتے لوگ، سیاسی جماعتیں، وکلاء. لیکن اس وقت اب دیکھیں نا پوزیشنز کا سوئنگ دیکھیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں پھر آج کے موجودہ چیف جسٹس تو واقعی کوئی بڑے اعلیٰ پائے کے انسان ہیں جنہوں نے فل کورٹس بھی بنا دیں، مختلف الخیال ججز کو بھی بٹھا دیا، ججمنٹس خلاف بھی آتی رہیں، ججمنٹس گورنمنٹ کے اوپر کوئی نہ کوئی فیصلے، چاہے وہ یہ بھی آپ نے پیچھے دیکھا جو اسپیشل سیٹس کی ججمنٹس تھیں، اس کے اندر بھی آئین کی 2 آرٹیکلز کو معطل کیا گیا ٹو جسٹ پاس دیٹ ججمنٹ. لیکن سر کیا عدالت میں سیاست نہیں تھی؟ وہ جن کا کام نہیں ہے سیاست کرنا وہ کرتے رہ گئے، تو جن کا آپ کا حضور کام ہی پارلیمنٹ میں سیاست کرنا ہے، آپ کرنے سے تھوڑے سے گھبرا رہے ہیں، اپولوجسٹ ہیں. بہرحال اینی ویز آپ کی جگہ رکھنا چاہیں رکھ لیں، چھوڑنا چاہیں چھوڑ دیں سر. لیکن ان ترامیم پر، اس آئین کی شکل پر عوام پاکستان نے آپ کے اوپر ٹرسٹ پوز کیا ہے، اور اس سیاسی خول میں آپ کے اختلافات اچھی بات ہے، کلیویج بہت ڈیپن ہے، ہیٹ سپیچ بہت زیادہ ہے، نفرتیں بہت بڑی ہوئی ہیں، ایک دوسرے کے گریبانوں پر ہاتھ ہیں، یہ سب اپنی جگہ پر. بٹ پریویلنگ دس جو آج کے آپ کے پولیٹیکل حالات ہیں، you owe a duty to the constitution. آپ سب all of you owe the duty to the constitution. آپ اس پر دلیل سے بحث کریں، ہم سنیں تو صحیح. آپ لائیو ٹیلی وائز ہوتے ہیں. Let us hear it out that who says what. کوئی تقریر تو کرے، گالی کو تھوڑی دیر روکے، تقریر سے، دلیل سے اس عوام کو بتائیں کہ یہ جو 73 کا ایک متفقہ آئین تھا، اس نے ٹرائیکوٹمی آف پاور کی یہ شکل بنائی تھی، بیسک سٹرکچر نے اس کو کہاں پہنچایا، کم ججز کی صورت میں کیا ہوگا، ان آئینی ترامیم کی صورت میں کیا ہوگا. ترمیم پر پیش کیے گئے بلز پر بحث کر کے، دلیل کر کے، کچھ تو اہل حل وقت والی بات کریں تو جگہ رہ جائے گی پارلیمنٹ کی. نہیں تو پھر سر دیر ول بی پیپل ٹو ٹیک کیئر آف اٹ. کہ آج کا جو آپ نے ابھی جو بات کی، جو بنیادی ڈھانچے کی بات آپ کر رہے ہیں، جو ہم اتنا سمجھے ہیں کہ اب جو ٹرائکوٹمی آف پاور ہے دو بٹوین دا پارلیمان اور سپریم کورٹ، وہ یوں لگ رہا ہے جیسے آمنے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. اب کوئی ایک جو پارٹی ہے وہ اوور کم کرنے جا رہی ہے پارلیمان کو، تو پارلیمان کا جو ابھی تک ہم نے سلسلہ دیکھا اس میں تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی ہمیں. نہیں دیکھیں نا، مسئلہ یہ کیا، مسئلہ یہ ہے کہ اگر کچھ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ترامیم ضروری ہیں جو کہ آنریبل ممبرز آف دا نیشنل اسمبلی نے پیش کی ہیں، کوئی ایک فریق سمجھتا ہے اور دوسرا فریق سمجھتا ہے، تو کم از کم اس پہ کچھ سبسٹینشیٹو بات تو آئے نا، سبسٹینشیٹڈ بات ہے، اس میں کچھ
लॉजिक नज़र आए, कोई बहस नज़र आए। इसी बात पर हम आपसे सवाल उठा रहे हैं, पूछ रहे हैं कि देखें, एक जजमेंट पड़ी है, बेसिक स्ट्रक्चर की जजमेंट, जिसने अब पूरा एग्जीक्यूटिव का रोल इन अपॉइंटमेंट, क्या यूनाइटेड स्टेट्स में एग्जीक्यूटिव का रोल नहीं है? क्या मदर्स ऑफ ऑल डेमोक्रेसीज यूके में पार्लिमानी कमेटीज़ का और एग्जीक्यूटिव का इन नॉमिनेशन ऑफ जजेस और उनकी रिमूवल में क्या उधर किरदार नहीं है एग्जीक्यूटिव का? और पार्लिमान की जो कमेटीज़ बैठती हैं, जो स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं, उनका किरदार नहीं है वहाँ पे? कैसे हो सकता है? यानी आप अपने आप को खुद ही चेक करने के लिए यू हैव बाय पासिंग अ जजमेंट, आपने तो एक फरमाने शाही जारी फरमाया। ऐसे तो शायद कभी जब कॉन्स्टिट्यूशंस नहीं होते थे और एक हुक्मनामा, शाह का हुक्मनामा पढ़ के सुनाया जाता था, तब के काजी भी शायद ऐसी बात करते हुए थोड़े से इस बात पर मोहतात होते होंगे, लेकिन वो जजमेंट इन फील्ड है और पार्लियामेंट इतनी इनकैपेसिटेटेड है, उस पर बात ही नहीं कर पा रही। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ईवान का तक़द्दुस सबके लिए ज़रूरी है। पीटीआई दौरे हुकूमत में मुस्लिम लीग स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी थी, जिसमें इज़हार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि कौमी असम्बली में एक सानिया हुआ जिसमें सबको तशवीश थी। मैं खुद उन चीज़ों पर तशवीश का इजहार करता हूँ। पार्लियामेंट का तक़द्दुस पामाल नहीं होना चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा, मुस्तक़बिल में एहतियात रखी जाए तो मुनासिब होगा। तमाम फ़रीक़ीन अपना किरदार अदा नहीं करेंगे तो सबका नुकसान होता है। उन्होंने मज़ीद कहा, पंजाब असम्बली में प्राइवेट लोगों को लाया गया था। माजी में पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर पर कातिलाना हमला भी हुआ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। भी हुआ इंतहाई काबिल मज़म्मत है। पीपल्स पार्टी जो कि इस मुल्क में